अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना। आज हमने बात करनी है इसराइल के हवाले से, फ़लस्तीनियों के हवाले से और ईरान के हवाले से। छोटी सी वीडियो करूंगा, लेकिन चूंकि एक दो चीज़ें डेवलपमेंट इस तरह की हुई हैं कि मैं सोच रहा था आपके साथ शेयर किया जाए फौरी तौर पर उनको, और उसमें ज़्यादा देर ना की जाए। और आपको पता है कि तब्दीली का दौर है, और तब्दीली के दौर में मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो तब्दील हो रही हैं। लेकिन उससे पहले कि मैं तफसील में जाऊँ, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, और लाइक भी करें और साथ शेयर भी करें, और कमेंट भी ज़रूर किया करें। आपके कमेंट्स जो हैं वो हमें बहुत कुछ सिखाते हैं। तो जनाब, बात करते हैं इसराइली के हवाले से, और इसराइली फ़लस्तीनी इशू जो है उसके हवाले से। वो ये है कि मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि ख़ास तौर पे इसराइल के ऊपर एक बड़ा ही अजीब पॉलिसी डिसीजंस जो हैं वो एक प्रेशर आ रहा है अमेरिका के ऊपर। और ख़ास तौर पे बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन जब से आई है, उससे पहले से ही आपने देखा होगा कि इसराइल ने बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को बॉक्स करने की कोशिशें शुरू कर दी थी। बॉक्स का क्या मतलब है कि उसको इस तरह किसी चीज़ में बंद कर दिया जाए कि वो उसमें से निकल ना सके, और इस तरह के उसके ऊपर प्रेशर्स आ जाएं कि वो जिस तरह चाहते हैं इसराइलीज, उस तरह की पॉलिसीज वो अनाउंस कर दें। एक तो ईरान के हवाले से उनकी वो पॉलिसी है। लेकिन उससे पहले कि मैं ईरान की बात करूं, मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूं कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने जो इसराइल की पॉलिसी थी कि उसको बॉक्स किया जाए, उसको उस तरह बाय नहीं किया। और उन्होंने ख़ास तौर पे, आपको याद होगा कि फ़लस्तीनियों के मामले में कितने मसाइल क्रिएट किए थे ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने। और आपको ये भी याद होगा कि जब एम्बेसी जो उन्होंने यरूशलेम उधर शिफ्ट की थी, तो उस वक्त फ़लस्तीनियों ने ये कहा था जी कि हम इसको नहीं मानते हैं। और उसके बाद क्या किया था ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने कि उनका दफ्तर वगैरह बंद कर दिए, उनकी इमदाद रोक दी, और उनको तंग करना शुरू कर दिया। तो ये एक बड़ा बड़ा ही भयानक किस्म का उनका डिसीजन था, जो कि उसके बाद देखा। और फिर हमने ये भी देखा कि उन्होंने टू स्टेट का जो सोल्यूशन की पॉलिसी हमेशा से अमेरिका की रही है, तकरीबन हर एडमिनिस्ट्रेशन उसको फॉलो करती रही है, उसको भी छोड़ के उन्होंने कह दिया कि बस ठीक है, जो इसराइल कर रहा है वो करने दें उसको। तो उसकी वजह से हमने देखा कि बहुत से मसाइल क्रिएट हुए, बल्कि यहाँ तक आप देख लें कि इसराइल ने घटियापन की एक इंतहा का मुजाहरा करते हुए ये कहा कि हम लोग फ़लस्तीनियों को वैक्सीनेशन नहीं देंगे। अब इससे बड़ी क्या बुराई हो सकती है कि आप एक तो आप उनके आपने उनका सांस लेना रोका हुआ है, आप उनको आपने उनको जलील ख्वार करके रख दिया हुआ है, ऊपर से आप उनको वैक्सीन भी नहीं लगाने दे रहे हैं। तो ये किस किस्म की इंसानियत है? लेकिन अब ये हुआ है कि जैसे ही बाइडेन की एडमिनिस्ट्रेशन जो आई है, उन्होंने ये कहा है कि जनाब हम इसको रिवाइव करेंगे। और उन्होंने उनके जो एक्टिंग ऑनवॉय हैं यूएन में, रिचर्ड मिल्स, उन्होंने ये अनाउंस किया है यूएन में कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो रिवाइव करने जा रही है ताल्लुकात अपने, और जो उनकी टाइज थी, डिप्लोमेटिक टाइज, वो हम फ़लस्तीनियों के साथ शुरू करने जा रहे हैं। इसका मतलब ये होगा कि जो डिप्लोमेटिक ऑफिस उनके बंद हुए हुए थे वो खुल जाएंगे, उनकी इमदाद शुरू हो जाएगी, और उनके साथ साथ जो उनके ताल्लुकात इंटरनेशनल लेवल पे लोगों के साथ बिल्कुल बंद हुए हुए थे, वो एक खिड़की जो है वो खुल जाएगी। अब ये जो ऐलान हुआ है, उसमें जो जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि वो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने ये कहा है कि वी आर गोइंग बैक टू द टू स्टेट सोल्यूशन। और बेसिकली उन्होंने ये कहा है कि किसी के ऊपर भी आप कोई चीज़ जो है इम्पोज नहीं कर सकते हैं। इसराइल के लिए भी ये बेहतर है कि फ़लस्तीनी जो है उनकी जो रियासत है वो साइड बाय साइड जो है वो एग्जिस्ट करे, और वो अपना उधर अपना गुजारा करें और आप लोग अपना करें। हालांकि ये कोई आइडियल सोल्यूशन तो नहीं है, क्योंकि इन्होंने तो कब्जा किया हुआ है उनकी ज़मीन के ऊपर। लेकिन फिर भी एक अमेरिका की एडमिनिस्ट्रेशन हमेशा से ये कहा करती है कि टू स्टेट सोल्यूशन जो है वो एक प्रैग्मेटिक सोल्यूशन होगा। तो अब जाके ये जो डिसीजन है इन्होंने ये लिया है, जो कि इसराइल के लिए एक टफ सिचुएशन क्रिएट कर सकता है, क्योंकि इसराइल की आपको पता है कि कितनी एक अजीब तरह की पॉलिसीज रही हैं सेटलमेंट के हवाले से, वेस्ट बैंक के हवाले से, और फिर जिस तरीके से उन्होंने अटैक्स किए हैं इसराइल के ऊपर और लोगों को मारा है, और गजा का आपको पता है सब कुछ। तो इस लिहाज से इसराइल के ऊपर एक प्रेशर आएगा, और इसराइल के ऊपर प्रेशर प्रेशर आना शुरू हो गया हुआ है, और उसको उन्होंने फील करना भी शुरू कर दिया था। अब मैं आता हूँ दूसरी तरफ के जो इसराइल ने अनाउंस किया है, जिसमें मैंने पहले कहा था ना कि इन्होंने इसराइल ने अभी बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन शुरू नहीं हुई थी तो इन्होंने पहले ही ये कहना शुरू कर दिया था जी कि जो ईरान न्यूक्लियर डील है उसको आप ख़त्म कर दें, और ईरान के ऊपर पाबंदियां लगाएं, क्योंकि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के साथ इनको आदत पड़ी हुई थी, 4 साल इन्होंने इसी तरह किया था। अब इन्होंने उसको बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने उनके प्रेशर को नहीं लिया, और उन्होंने ये कहा है कि हम
فلسطینیوں کے ساتھ بھی بات کریں گے, ہم ایران کے ساتھ بھی بات کریں گے. اس کو تھوارٹ کرنے کے لیے اور پریمپٹ کرنے کے لیے جو اسرائیلی ہیں پہلے سے بھی اشارے دے رہے تھے, اب بھی انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر آپ نے یہ کیا, دیکھیے ڈائریکٹ دھمکی دی ہے انہوں نے امریکہ کو. انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے یہ کیا تو ہم ایران کے اوپر اٹیک کر دیں گے. اور جو ان کے آرمی چیف ہیں انہوں نے واضح طور پر آج یہ کہہ دیا ہے کہ جناب یہ جو مسٹر اویو کوہاوی ہیں ان کے آرمی چیف, انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اگر جے سی پی او جو کہ دوسرے الفاظ میں ایران نیوکلیر ڈیل کہلاتی ہے, اگر آپ اس کی طرف واپس جائیں گے تو انہوں نے کہا کہ ہم اٹیک کریں گے ایران کے اوپر. اور بائی دا وے انہوں نے اپنی جو آرمی ہے اس کے جنرلز کو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ ایران کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے مختلف جو پلانز ہیں وہ آلریڈی جو کہ بنے ہوئے ہیں اس کے علاوہ بھی کچھ بنانے شروع کر دیں, تاکہ جب بھی ہم آپ کو گو ہیڈ کریں تو آپ فوری طور پر ایران کے اوپر اٹیک کر دیں. اور بیسیکلی انہوں نے یہ کہا کہ وی آر اسٹڈنگ دیز پلانس, اور اسٹڈنگ دیز پلانس کا مطلب یہ ہے کہ ہم مختلف پلانس کے اوپر جو ہماری سوچ بچار ہے وہ جاری ہے اور ہم لوگ اس کے اوپر کسی وقت بھی عمل کر سکتے ہیں. اب اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے, یہ آپ اس کو اگر اسرائیلیز کو دیکھیں تو یہ ہمیشہ سے اسی طرح کرتے ہیں. یہ ان کی ڈپلومیٹک اسٹریٹجی ہوا کرتی ہے کہ یہ بالکل ایک ایکسٹریم پوزیشن لیتے ہیں اور پھر آپ کو مجبور کر دیتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ڈیل جو ہے وہ ان کی مرضی کی ہو. اور یہی ان کا اب یہ نقطہ نظر ہے, اور یہی نیتن یاہو کو میں چونکہ پچھلے 20 سال سے جانتا ہوں, وہ ہمیشہ اسی طرح کی پالیسیز اپناتے ہیں کہ جو ایک ایکسٹریم پوزیشن لے کے امریکہ کے اوپر پریشر ڈالتے ہیں. اور ظاہر ہے یہودی لابی جو ہے وہاں پہ وہ بڑی زبردست ایکٹیو ہے اور بہت ہی زیادہ اس کا پریشر ہے وہاں پہ. پھر وہ جو خاص طور پہ ایک اے پیک ہے, امریکن اسرائیلی پولیٹیکل افیئرس کمیٹی, وہ بہت سٹرونگ ہے, اس کا وہاں پہ اثر و رسوخ بہت زیادہ ہے, ہم نے اس کو خود دیکھا ہوا ہے. تو اس لحاظ سے پھر ان کے وہ مدد کے لیے وہ لوگ بھی شامل آ جاتے ہیں اور ان کی جو پالیسیز ہیں ان کو آسانی سے آگے بڑھایا جا سکتا ہے. اور چونکہ ہاؤس میں اور سینٹ میں ان کے اپنے لوگ ہوتے ہیں تو اس لیے انہیں وہاں پہ بہت آسانی مل جاتی ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ جب جیسے ہی یہ انہوں نے اناؤنس کیا ہے تو بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے ان کے جو نئے وزیر خارجہ جو ہیں بلنکن صاحب, وہ ایک تو یہ ہے کہ وہ ان کو کنفرم کر دیا گیا ہے اور وہ اب باقاعدہ طور پر وزیر خارجہ بن چکے ہیں. تو اس لیے ان کے لیے اب مسئلہ یہ ہوگا کہ وہ اب کس طریقے سے اس کو حل کرتے ہیں اور کس طریقے سے اس کو آگے لے کے بڑھتے ہیں. دیکھا یہ جائے گا کہ کیا اس کا بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے باکس ہوتی ہے جس طرح کہ پہلے ان کا مقصد تھا, یا باکس ہونے کی بجائے وہ اپنا کام کرے گی اور اپنی پالیسیز کو اپنائے گی. میرا جہاں تک خیال ہے کہ وہ سنیں گے, ان کی بات ضرور سنیں گے, ان کے ساتھ انگیج بھی کریں گے. اور بلنکن نے ویسے کہہ بھی دیا ہے کہ ہم اسرائیل کے ساتھ بات کر کے جو مڈل ایسٹ کے معاملات ہیں ان کو طے کریں گے. لیکن میرا جہاں تک خیال ہے وہ یہ ہے کہ جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں جس طرح ان کو ایک فری ہینڈ ملا ہوا تھا, جس طریقے سے ان کو جو بھی وہ کہتے تھے ایک بلینکٹ اپروول مل جاتی تھی, وہ اب ان کو اس طرح نہیں ملے گی. اور خاص طور پہ ایران کے معاملے پہ میرا خیال ہے کہ جو یورپین یونین کا معاملہ ہوگا اس کو ساتھ ملا کے امریکہ اپنے ڈیسیژنز لے گا. اس میں اسرائیل کے لیے, نیتن یاہو ویسے بھی پولیٹیکلی آپ کو پتہ ہے مشکل سچویشن سے گزر رہے ہیں, ان کے الیکشنز کال کر دیے گئے ہوئے ہیں, ان کو اب الیکشن کا بھی ایک جو مہم کا سلسلہ ہے وہ بھی درپیش ہے, وہ بھی انہوں نے کرنی ہے. تو اس لیے وہ ایک خود مجھے لگتا ہے کہ باکس ہونے کی پوزیشن میں آ جائیں گے بجائے اس کے کہ وہ بائیڈن کو باکس کر سکیں. تو یہ دیکھیں گے, ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے اور آپ کو بتاتے رہیں گے کہ کیا سچویشن چل رہی ہے. تب تک اجازت دیجیے, جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.